औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहनों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, एक बुज़ुर्ग थे, बड़े मशहूर बुज़ुर्ग हैं, अल्लाह के बड़े नेक, बड़े इबादत गुजार थे। उनके पास एक बड़ा गरीब बंदा आया, लेकिन वो थोड़ा सा नौसरबाज टाइप का, जैसे वो कहते हैं ना, फ्राडिया। उनके पास वो बंदा आया और अपने हालात का रोना रोने लगा कि बुजुर्गों, मैं फलां जगह से आया हूँ, बड़ा परेशान हूँ, बड़ी तकलीफ में हूँ, भूखा हूँ, प्यासा हूँ, घर के अखराजात मेरे पूरे नहीं हो रहे और कर्जदार हूँ। एक शख्स है, उससे मैंने 10,000 दिरहम कर्जा लिया था, तो वो दिन रात मुझे तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है। सुबह बाद में होती है, वो पहले मेरे दरवाजे पर आ जाता है, मेरे घर वालों को परेशान करता है। जहाँ मेरे घर वाले बाहर जाते हैं, किसी जगह पर आते जाते हैं, रास्ते में खड़ा करके तंग करता है। मेरी ज़िंदगी बहुत अजीरन हो गई है, मैं बड़ा परेशान हूँ। ये बंदा जो गरीब भी था, लेकिन था वो नुसरबाज। तो अल्लाह के वली, उनकी नज़रें तो देखें, बातनी आंखें खुली होती हैं। तो कहने लगा, मैं उस शख्स के हाथों बड़ी तकलीफ में हूँ, वो बड़ा मक्कार अय्यार शख्स है, उसने मेरी ज़िंदगी को जहन्नम बना दिया। तो बुजुर्गों ने उसके हालात को देखा, हालांकि वो सब जान रहे थे, उसके हालात को देखा और उसे 10,000 जो दिरहम थे वो दे दिए। तो वो जैसे ही 10,000 दिरहम उसको दिए, वो उठा, सलाम किया और चला गया। तो उनकी महफिल में एक और शख्स भी बैठा हुआ था। वो कहने लगा, बुजुर्गवार, क्या आप इसे जानते हैं? ये तो बहुत बड़ा चालाक नौसरबाज है, इतना बड़ा ये नौसरबाज है कि अगर ये मर जाए तो इसके मरने पर रोए भी तो उसका रोना जाया है, तो आपने उठा के इसे 10,000 दिरहम दे दिए। तो उन बुजुर्गवार को बड़ी खफकी आई, बड़ा परेशान हुए, बड़ा नाराज हुए। वो कहने लगे, ऐ नेक इंसान, और नेक इंसान कुछ तो ख्याल कर, मुझे इस तेरी बात करने से बड़ा दुख हुआ है। मैंने तो उसे 10,000 जो दिरहम दिए हैं इसलिए दिए कि अगर वो शख्स वाकई ही ज़रूरतमंद है, ठीक है, देखें, फिर भी वो पर्दा उसका फाश नहीं कर रहे, वो उसको समझा रहे हैं कि अगर वो शख्स वाकई ही ज़रूरतमंद है तो उसका पर्दा रह जाएगा, उसको मतलब है कि उसकी इज्जत रह जाएगी। और अगर वो नौसरबाज है तो फिर भी मुझे डर नहीं है। क्यों? क्योंकि सदका और खैरात मैंने किया है। सदका खैरात करने का ये फ़ायदा है कि अगर हकदार है, आप उसे दोगे तो उसका जब वो पर्दा रहेगा तो रब तुम्हारा पर्दा रखेगा, और अगर वो हकदार नहीं है तो तुम उसके शर से महफूज हो जाओगे, और बल्कि अल्लाह ताला भी तुम्हारी मदद करेगा किसी न किसी वजूहात के बिना पर, तुम्हारी नीयत के बिना पर। तो ये हकायक सुनाने का मकसद मेरा क्या था दोस्तों, कि मैं जो आपको 2 रकत नफल, आज ये 2 रकत नफल अदा करें और जो आपके मन की मुराद है आपको मिलेगी। ये जो मैं वजीफा आपको बताने लगा हूँ, इस हकायत के साथ इसका क्या ताल्लुक है कि सदका खैरात कीजिए। अगर अगला बंदा नहीं काबिल तब भी दे दीजिए, अगर काबिल है तब भी दे दीजिए। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला आपको उस वक्त भी देता है जब आप काबिल नहीं होते, और फिर उस वक्त भी नवाजता है जब आप काबिल होते हो। यानी कि अगर वो बंदा सदके के काबिल है तो अल्लाह ताला आपको वो अजर देगा जिसका आप सोच नहीं सकते, और अगर नहीं है तो फिर उसके शर से आप महफूज रह जाओगे, जो बंदा आपको आया था किसी न किसी तरीके से नौसरबाजी करने के लिए। तो अल मुक्सर आपका भला ही भला होगा। दोस्तों, जो बंदा सख्त तकलीफ, मुसीबत, परेशानी में गिर चुका है, उसको कोई अपने ये इन तकलीफ से निकलने का हल नहीं मिल रहा, तो उसके लिए दोस्तों मैं इंतहाई मजर्रब और ज़बरदस्त वजीफ़ा, ऐसा वजीफ़ा जो 2 रकत नफल आपको मैंने देने हैं, इसमें बताने हैं, सूरह कौसर का, आप ये करें और आप यकीन कीजिए कि हैरान रह जाएंगे कि आपका मसला अल्लाह ताला ऐसे हल फरमाएंगे कि जैसे दूध से बाल को निकाल दिया गया। अगर आपके पास कोई हालात सीधा करने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो आप देखेंगे कि घर में पैसे, माल, दौलत की फरावानी हो जाएगी। इसके लिए आपको करना क्या है कि आप हमेशा सदका खैरात जितना हो सके, 1 रुपया है ना, 10 रुपए है ना, 5 रुपए है ना, जितना हो सके, जो आपकी इस्तिताअत है वो करते रहा करें। और अल्लाह की बाकी मखलूकात जो हैं, ये चरिंद परिंद हैं, इनके लिए भी कोई मतलब है, घर में बची हुई रोटी ही क्यों ना हो, थोड़े थोड़े टुकड़े करके, अगर सूखी रोटी है तो उसको गीला करके अपने खुली जगहों पर, ऊपर छत पर कहीं भी डालें ताकि परिंदे भी खाएं। और कोई मदद के लिए आपसे
التجا کر بیٹھے تو اس کی اپنی حسب استطاعت مدد کریں، اور اگر نہیں آپ کر سکتے تو آپ اسے باتیں مت سنائیں، اور اگر وہ واقعی آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ ہٹا کٹا ہے تو ہر چیز نہ کہیں بھائی کام کر، نہیں کہیں بھائی مجھے معاف کر۔ یہ مطلب ہے کہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ اب میں آتا ہوں اس وظیفے کی طرف جو 2 رکعت نفل آپ ادا کریں، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے اللہ تعالیٰ ایسے حل فرمائیں گے، ایسے چٹکیوں میں کہ آپ خود حیران رہ جاؤ گے کہ میرے مالک نے کیسا مجھ پہ کرم کیا۔ اس وظیفے کی اجازت کے لیے آپ اس ویڈیو کو لازمی لائک کیجئے، اگر آپ نے لائک نہیں کیا ہوا تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اگر آپ دوستو اس چینل پر نئے ہیں، اگر آپ پہلی بار آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں لگے بیل نوٹیفیکیشن کا جو بٹن ہے اس کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور ایک کمنٹ کرنا آپ کو ضروری ہوگا، ایک کمنٹ کر دیجئے گا تاکہ اجازت آپ مجھ سے لے لیجئے گا، میں آپ کو دے دوں گا۔ اگر میں لکھ کر آپ کو جواب نہ دے سکوں پھر بھی آپ کو انشاءاللہ اجازت ہو جائے گی۔ اور اب میں آتا ہوں دوستو اس پیارے، اس خوبصورت اور اس بے مثال وظیفے کی طرف۔ 2 رکعت نفل ہے دوستو، یہ 2 رکعت نفل آپ نے عشاء کے بعد کرنے ہیں۔ سب سے بہتر ٹائم جو ہے وہ تو تہجد کا، یعنی کہ عشاء کے بعد سو جائیں کچھ دیر پھر اٹھیں۔ اگر آپ عشاء کے بعد بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے جب آپ نفل شروع کرنے لگیں آپ حاجت کی نیت کریں اللہ تعالیٰ کے ہاں کہ مالک میں یہ 2 رکعت نفل پڑھنے لگا ہوں حاجت کے۔ اس کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھیں، 11 مرتبہ پڑھ کے نیت کریں۔ اس کے بعد جب آپ سورہ فاتحہ پڑھ چکیں، آمین کہنے کے بعد آپ نے 31 مرتبہ، کتنے یہ ذہن میں رکھیے گا، 31 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ 31 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں آپ نے کیا کرنا ہے 31 مرتبہ سورہ اخلاص، قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ ایک بار یہ عمل کرنے میں اللہ تعالیٰ صبح آپ کی حاجتیں پوری فرمائے گا۔ اور تجربے سے ثابت ہے کہ کئیوں نے 3 دن کیا، کئیوں نے 7 دن، اور 11 دن سے زیادہ کسی نے یہ عمل نہیں کیا، اس کی ہر حاجت میرے رب نے صدقے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری فرمائی۔ تو دوستو اس عمل سے آپ کے جو تمام بچھڑ چکے ہیں، جو بندے سے بچھڑ جاتے ہیں کام، جو بندے سے ہٹ گئے ہوتے ہیں، جس سے بندہ پریشان ہو چکا ہوتا ہے، وہ حل ہو جاتے ہیں۔ دوستو یہ عمل اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو صدقے دل سے کیجئے، نیک اور اچھے بننے کی کوشش کیجئے، کسی کا حق نہ ماریے۔ پنجگان نماز پڑھنے والے کا ہی یہ زیادہ تر کٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پنجگانہ نماز یہ نہیں کہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو کریں، ویسے آپ اپنے اوپر یہ نماز جو ہے دوستو یہ ہمارے اوپر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پڑھنے کی توفیق دے، مجھے اللہ تعالیٰ پنجگان نماز پڑھنے کی توفیق دے، آپ کو پڑھنے کی توفیق دے، اور غلطی کوتاہیاں ہماری معاف فرما دے صدقے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ نمازیں ہمیں ویسے بھی پڑھنی چاہیے، لیکن جو بندہ نماز، روزہ، صوم، صلوات کا پابند ہوتا ہے اس کے وظائف ایسے کٹ کرتے ہیں جیسے تیر ہوتا ہے نا، اس کے آگے زہر لگا کے اگر کسی کو مارا جائے تو پھر بچنے کے چانس نہیں رہتے، چاہے وہ پیٹ میں لگے چاہے انگلی پر ہی کیوں نہ لگ جائے۔ یہ عمل کیجئے 2 رکعت نفل والا جو میں نے آپ کو بتایا، انشاءاللہ آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دوستو اب مجھے دیجیے اجازت، جلد اگلی ویڈیو میں اگر اللہ نے چاہا تو پھر حاضری دوں گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔